अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं वीडियो शुरू करने से पहले इस अजीम जज को, इस अजीम हीरो को ज़रूर सल्यूट करता हूँ। इस दौर में जब हर कोई बूट चाट रहा है, तलवे चाट रहा है, उनकी जुराबों में घुसा हुआ है, ये शख्स डट के खड़ा हो गया, इसने झुकने से इनकार कर दिया, इसको हर तरह की धमकी दी गई, इसके घर में कैमरे लगाए गए, इसने झुकने से इनकार कर दिया। इतना खौफ था इसका कि अपने लाडले आमिर फारूक से स्टे लेना पड़ गया। पता था ये हमारी बात नहीं मानेगा और अब एक और कार्रवाई डाल दी गई। वो कैसे डाली गई उसकी हकीकत भी आश्कार हो गई है और उसके लिए आपको एक और हीरो को सल्यूट करना होगा। नाज़रीन इकराम, हीरो दर हीरो पैदा हो रहे हैं पाकिस्तान में। ताकत के मुकाबले में कभी भी इस तरह की लड़ाई नहीं लड़ी गई जैसे अब लड़ी जा रही है। और एक तरफ ये काजी है, ये 26 अप्रैल 2024 को कहता है कि मेरे दौर में मुदाखलत की एक भी शिकायत नहीं है। जो वाकयात भी रिपोर्ट हुए वो पहले के हैं, जबकि मुदाखलत की जिंदा मिसाल जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी हैं और कराची यूनिवर्सिटी का अजीम प्रोफेसर रियाज है, जिसने बता दिया और वो तनहा लड़ गया। मैं इनको डेस्परेट डेंजरस डफर्स भी कहता हूं। इन्होंने जिस तरह से निज़ाम को यरगमाल बना के जज साहब की डिग्री को जाली करार दिलवाया है कराची यूनिवर्सिटी से, जिस तरह सिंडिकेट को कंट्रोल किया गया, वो सब अब अवाम के सामने आ चुका है। ज़रा वाक़यात की तरतीब देखते हैं। समीना पाशा ने ट्वीट किया और जुनेद ने भी एक ट्वीट किया। मैं आपको बताता हूं कि वाक़यात की तरतीब कैसे है, कि किस तरह से इस पूरे निज़ाम को इन्होंने जकड़ा हुआ है। पहले इंतखाबात मुलतवी करवाए, 90 दिन में नहीं होने दिए, फिर एक जमात पर जुल्म के पहाड़ तोड़े, फिर उस जमात को इलेक्शन से बाहर कर दिया, फिर उस जमात के हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों को मुहिम भी न चलाने दी, उस जमात के सरबराह का जेल ट्रायल करके 4 केसों में सजा सुनाई, फिर इलेक्शन वाले दिन फोन और इंटरनेट बंद कर दिया। फिर भी बात ना बनी तो बदतरीन धांधली की, धांधली को बेनकाब करने वाले सरकारी अफसर को अगवा कर लिया, फिर इस ज़ेरे अताब जमात से मखसूस नशिस्तें भी छीन ली, फिर दोबारा गिनती की आड़ में मजीद नशिस्तें छीन ली, धांधली के तदारुक के लिए बने इलेक्शन ट्रिब्यूनल गैर फाल कर दिए, अदालती फैसलों की धज्जियां उड़ा दी गईं। ये पिछले 20 माह का जुल्म और बर्बरियत था। लेकिन इसके साथ समीना पाशा का ट्वीट है कि पहले उम्मीदवारों को डराया कि इलेक्शन न लड़ो, फिर आरओज को डराया कि रिजल्ट बदलो, फिर जजों को डराया कि बदले रिजल्ट पर फैसला ना दो, जज को डराने के लिए जाली डिग्री का केस बनाया, फिर असली डिग्री को जाली साबित करने के लिए प्रोफेसर्स को डराया। अब और किस किस को डराना है? ये कितना घटियापन है। नाज़रीन इकराम, जैसे मैं कहता हूं कि कंपनी अपनी मौजूदा हैयत में और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते। एक बार खान ने कहा था वजीर आजम बनने के बाद कि ये चोर डाकू बड़ा शोर मचाएंगे जब इन पर हाथ पड़ेगा। आपने मेरा साथ देना है, क्योंकि या पाकिस्तान बचेगा या ये करप्ट और चोर लोग बचेंगे। मैं आपको आज ये वाज़ेह कह सकता हूँ, 100% यकीन से कह सकता हूँ कि या पाकिस्तान बचेगा या कंपनी का गैर आइनी गैर कानूनी किरदार बचेगा। ये दोनों साथ साथ नहीं चल सकते। अगर पाकिस्तान बचाना है तो कंपनी के तमाम गैर आइनी गैर कानूनी जो ये अपने हलफ के बरक्स इक़दाम कर रहे हैं, इसको बदलना पड़ेगा, वरना पाकिस्तान और कंपनी साथ साथ नहीं चल सकते जो ये कर रहे हैं। जज साहब पे हर तरह का दबाव डाला गया। जब उन्होंने इनकार किया तो उनकी असली डिग्री को जाली करार दिलवा दिया। और जो साहिब डिसेंडिंग नोट लिखने लगे थे सिंडिकेट के मेंबर, उन प्रोफेसर रियाज साहब को अगवा कर लिया गया। ऊपर से कराची पुलिस मुज़ायका खेज ट्वीट करती है कि उन पर कोई पुराना केस था, उनको थाना आर्टरी वाली पुलिस ने उठाया। बाद में पता चला कि वो उस केस में तो बरी हो गए। और इस तरह की बातें कर रहे हैं। तो इन्हें उस दिन ये सब याद आया जब उन्होंने सिंडिकेट के मीटिंग में डिसेंडिंग नोट देना था, बताना था कि हो क्या रहा है, किस तरह दबाव डाला जा रहा है। लेकिन बाकी प्रोफेसर्स को ज़रा भी शर्म नहीं आई, हया नहीं आई ये काम करते हुए। आप मुझे बताएं, पाकिस्तान के निज़ाम में अगर इस अजीम जज के लिए हम नहीं खड़े होंगे, स्टैंड नहीं लेंगे, कल कौन हमारे साथ खड़ा होगा? वो कमिश्नर रावलपिंडी अपनी जान खतरे में डाल के रिस्क लेकर उसने बात की और वो गायब हो गया। हम पूरी कौम बेशर्मों की तरह चुप हो गए। कौन हमारे लिए स्टैंड लेगा? मुझे बताएं। कल को क्या कोई जुर्रत करेगा
ہم نے ابھی تک مایوس کیا ہے کمشنر راولپنڈی کو مایوس کیا، ہم نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو مایوس کیا، ہم نے پروفیسر ریاض کو ابھی تک مایوس کیا ہے۔ سٹوڈنٹس میں بڑی طاقت ہوتی ہے۔ 90s میں ہم نے خود دیکھا ہے جس سڑک پر سٹوڈنٹس کھڑے ہو جاتے تھے وہاں پولیس بھی آنے سے ڈرتی تھی۔ کیا ہو گیا بچوں کو؟ اپنا حق کیوں نہیں مانگتے؟ فون، کمپیوٹر، ٹیبلٹس، بس یہ زندگی بن گئی ہے۔ عمران خان اسی قوم کو ٹھیک کر رہا تھا، اسے جیل میں ڈال دیا۔ پاکستان کی سیاست فوکس ہو رہی تھی، نوجوان نسل کی تربیت ہو رہی تھی کہ اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہونا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بندہ بڑا خطرناک ہے، جیل میں ڈالو۔ وہ عوام کو کہہ کے گیا تھا کہ جب میں چلا جاؤں گا خاموشی سے گھر میں نہ بیٹھ جانا، کیونکہ اسے پتا تھا وہ اسی قوم میں پلا بڑا ہے، اس کو کہ ان کو اگر ریگولر موٹیویٹ نہ کرو تو یہ ٹھنڈے ہو کے بیٹھ جائیں گے۔ خان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے وہ آپ اچھے سے جانتے ہیں۔ جو بادشاہوں کی زندگی گزارتا ہے اس کو کیسے جیل میں کھانا مل رہا ہے سبھی کو پتا ہے، جس طرح اس کا اٹھنا بیٹھنا سونا ہے۔ وہ بندہ سختی ہمارے لیے برداشت کر رہا ہے، ہم نے اس کو بھی مایوس کیا ہے، لیکن اس ساری مایوسی میں عمران خان یہ جنگ کمپنی سے جیت چکا ہے۔ یقین مانے پورے پاکستان میں کسی بازار میں جائیں اور پوچھیں کہ محب وطن کون ہے، ایک طرف کمپنی اپنے بڑوں بڑوں کا نام لے اور ایک طرف عمران خان کا نام لے، تصاویر لے کر جاؤ اور وہ بھی لائیو چلاؤ، فکس میچ نہ کھیلو، آپ کو پتہ چلے گا کہ کون زیادہ مقبول ہے۔ تو کمپنی نے بیانیے کی جنگ ہار دی ہے۔ پروفیسر کو اغوا کرنے کی کیوں ضرورت پڑ رہی ہے؟ جج صاحب کی ڈگری جعلی قرار دینے کی کیوں ضرورت پڑ رہی ہے؟ میں بتاتا ہوں۔ ان کا پورا 77 سال سے ایک ہی کھیل تھا، کسی جج کے پاس گئے اور کہہ دیا کہ نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، یہ کرنا پڑے گا۔ جج صاحب سمجھتے تھے کہ نیشنل سیکیورٹی کے لیے ایک خفیہ ایجنسی کا بندہ ہمارے پاس ہے اور میں پاکستان کے دفاع کے لیے کچھ کرتا ہوں، تو پھر فیصلہ اپنی مرضی کا آ جاتا تھا۔ شروع میں ایسے گیم ڈالی جاتی تھی، نیشنل سیکیورٹی اور حب الوطنی کا بیانیہ ان کے کنٹرول میں تھا، لیکن عمران خان نے ان کو الف ننگا کر کے چوکو چوراہوں میں کھڑا کر دیا۔ پوری قوم جانتی ہے کہ کون محب وطن ہے، کون غدار ہے۔ آپ ذرا دیکھیں پاکستان میں یہ کہتے ہیں کہ عمران خان پلے بوائے ہے، جبکہ آکسفورڈ جا کے کہتے ہیں کہ کٹر مسلمان ہے، امریکہ جا کے کہتے ہیں کہ ریاست مدینہ بنا دے گا، پھر آپ جو کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں ہو سکے گا۔ تو یہ ان لوگوں کا بیانیہ ہے، اور یہ بیانیہ شریفوں زرداریوں کا نہیں ہے، نہ ان میں اتنی عقل ہے۔ یہ جو ہمارے اسٹریٹجک تھنکر ہیں یہ ان کا بیانیہ ہے، لیکن اب ایک یونیورسٹی کا پروفیسر بھی ان کا بیانیہ نہیں مان رہا۔ دو نہیں ایک پاکستان، یہ عمران خان نے نعرہ لگایا تھا تو قوم کو اچھا لگا تھا، جبکہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں ایک نہیں دو پاکستان، ایک کینٹ، ڈی ایچ ایز اور گولف والا، اور ایک تمہارا جس میں گٹر ابل رہے ہیں، سیلابوں میں گھر ڈوب رہے ہیں، ٹوٹی پھوٹی گلیاں ہیں، بجلی کی تاریں زمین پر پڑی ہیں، ٹرانسفارمر جلے ہوئے ہیں، بجلی کبھی آتی ہے کبھی نہیں آتی۔ تو ان کی ایک اپنی دنیا ہے۔ اس کے باوجود 8 فروری کے الیکشن میں کینٹ میں عمران خان نے کلین سویپ کیا اکراس دا کنٹری۔ ان کا بیانیہ ان کے گھر میں ان کے بیوی بچے نہیں خرید رہے، تو یہ شکست کھا چکے ہیں، حب الوطنی کا بیانیہ ان کے ہاتھ سے چلا گیا ہے۔ بہرحال مجھے یہی کہنا ہے کہ طارق محمود جہانگیری صاحب، ہم آپ کے مقروض ہیں، ہم بزدل ہیں، ہم ڈرتے ہیں، لیکن آپ لوگ قوم کے ہیروز ہیں۔ آپ کو جتنا خراج تحسین پیش کیا جائے کم ہے۔ دیکھیں تاریخ نہ جھکنے والوں کو یاد کرتی ہے، تاریخ ٹیپو سلطان کو یاد کرتی ہے، تاریخ سراج الدولہ کو یاد کرتی ہے، میر جعفر اور میر صادق کا ذکر جب بھی آتا ہے تاریخ بھی تھوک دیتی ہے۔ دیکھیں جب بھی اس ملک میں آئین بحال ہو، طلباء کو اس ملک میں آئین بحالی کے لیے موومنٹ شروع کرنی پڑے گی، اپنی فیسیں کم کرنے کے لیے شروع کریں، آئین کی بحالی کے لیے شروع کریں، یہ دو چیزیں کریں، یہ طلباء کا کام ہے۔ جب آئین بحال ہوگا تو یہ سب بڑے بڑے سر لٹکائے جائیں گے، آرٹیکل 6 ان سب کے اوپر لگے گا۔ سو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ آئین ایک دن ضرور بحال ہوگا، پاکستان میں ضرور انصاف آئے گا اور یہ ملک دوبارہ ایک عظیم ملک بنے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔